My name is Abdul Ahad, and today my topic is driverless car. ड्राइवरलेस कार क्या होती है? सबसे पहले इसके बारे में समझते हैं कि ड्राइवरलेस कार का मतलब क्या है। ड्राइवरलेस कार मतलब कि कार ऑटोमेटिक चले, माने कि उसके अंदर कोई ड्राइवर ना हो। ड्राइव कर जो ड्राइवर करता है कार को, वो ड्राइवर मौजूद नहीं है, तो गाड़ी किस तरह चलेगी तो वो आज हम पढ़ेंगे। उसको कौन कंट्रोल करेगा? तो उसके लिए कोई ना कोई तो सिस्टम रिक्वायर्ड होगा जो उसको कंट्रोल कर रहा होगा, या वो खुद ब खुद किस तरह चल सकती है। तो वो उसके बारे में पढ़ते हैं। ड्राइवरलेस कार किस तरह बनी, पहले तो किस तरह बनाई गई है ड्राइवरलेस कार, उसकी क्रिएशन के बारे में पढ़ते हैं। ड्राइवरलेस कार को क्रिएशन किया गया जब ड्राइवरलेस कार, हमने कहा ना कि ये खुद ब खुद चलती है, तो उसको एक नाम दिया जाता है ऑटोनोमस कार। माने कि वो कार जो बिना ड्राइवर के मूव करे या चलती हो, तो उसे हम क्या कहते हैं? ऑटोनोमस कार कहते हैं। माने कि सेल्फ ड्राइविंग हो, माने खुद वो ड्राइव कर सके, तो वो क्या कहलाती है? ऑटोनोमस कार। लेकिन क्रिएशन की बात हम कहते हैं, तो क्रिएशन इसको किस तरह बना सकते हैं, किस तरह ये बनी हुई है? तो इंजीनियर से बना सकते हैं इनको। तो सबसे पहले इनके जो लेवल्स होते हैं बेसिकली ना, कि ऐसा ऐसा बनी है। ऐसे नहीं हुआ कि एक ही दम में उन्होंने एक ही दफ़ा में वो बना दी ऑटोमेटिक कार, ऐसे नहीं बनाई गई, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता उसको डेवलप किया गया है। तो इसके बेसिकली लेवल होते हैं, 6 लेवल हैं इसके टोटल। तो लेवल्स के बारे में पढ़ते हैं वन बाय वन। तो फर्स्ट लेवल जो होता है इसका, हम कहते हैं लेवल जीरो। फर्स्ट को हम कहते हैं लेवल जीरो। लेवल जीरो क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर क्या होती है? ऑटोमेशन। माने कि इसके अंदर इस लेवल के अंदर कोई भी ऑटोमेशन नहीं होती। माने कि जो कार हम ड्राइव कर रहे हैं, वो ड्राइवर खुद ही ड्राइव करेगा। उसके अंदर कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर, कोई भी ऐसा सिस्टम मौजूद नहीं होगा जो उसको ड्राइव करे। इसका मतलब ये हुआ कि उसके अंदर कौन मौजूद होगा? ड्राइवर मौजूद होगा उसको हैंडल करने के लिए। तो इसलिए हम क्या कहते हैं? ये नो ऑटोमेशन, कोई भी इसमें ऑटोमेटिक कोई भी सॉफ्टवेयर के अंदर मौजूद नहीं है। लेकिन अगर दूसरा लेवल की बात करते हैं, लेवल वन के अंदर एक सिंगल ऑटोमेशन पाई जाती है। लेवल वन के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑटोमेशन पाई जाती है, और वो ऑटोमेशन होती है स्पीड को कंट्रोल करता है। कि इमरजेंसी वगैरह हो जाती है कि आज तक दो गाड़ी आपस में चल रही है एक ही लाइन के अंदर, तो आगे वाली जब एकदम से ब्रेक मारती है अचानक, तो वो पीछे वाला उसको कंट्रोल नहीं कर पाता है। तो वो वहाँ पर ये सिस्टम उसको हेल्प करता है कि वहाँ पर ये सिस्टम उसकी स्पीड को मेंटेन करता है, उसको कंट्रोल कर सकता है। तो वो एक फर्स्ट जो पाई जाती थी, सिंगल ऑटोमेशन पाई जाती है स्पीड कंट्रोल करने के लिए, वो था लेवल फर्स्ट। और ये सबसे पहले फर्स्ट लेवल जो है स्पीड कंट्रोल करती है। लेकिन सेकंड लेवल की अगर बात करते हैं, लेवल टू। लेवल टू को हम कहते हैं पार्शियल ऑटोमेशन। पार्शियल ऑटोमेशन क्या करती है? ये ब्रेकिंग सिस्टम को, एक्सेलरेशन को कंट्रोल करती है। लेवल टू जो है ये पार्शियल, इसको ऑटोमेशन कहते हैं। मतलब कि जो भी कार्य है, उसके जो स्टीयरिंग हो गया, या ब्रेकिंग सिस्टम है, या उसके अंदर एक्सेलरेशन का वगैरह है, इन सबको कंट्रोल करने का इसके अंदर सिस्टम मौजूद है। लेकिन इसके अंदर कोई कमांड आगे एक्स्ट्रा लेवल पे मौजूद नहीं है, लेकिन ये तीन चार चीज़ें कंट्रोल कर सकता है। तो इसको कहते हैं पार्शियल ऑटोमेशन, माने कि अभी आधा ही वो है ऑटोमेशन इसके अंदर हुई है। लेकिन अगर जो थर्ड लेवल है, लेवल नंबर थ्री, लेवल नंबर थ्री जो है वो यूज होता है क्रिटिकल कंडीशन के अंदर। क्रिटिकल कंडीशन जैसे कि रेन वगैरह हो जाए या डार्कनेस में, तो वहाँ पर ये एक्टिवेट होता है, और वहाँ पर गाड़ी को क्या करता है? कंट्रोल करता है। क्रिटिकल कंडीशन के अंदर यूज होता है लेवल थ्री। नंबर फोर इसका आता है, नंबर फोर होता है हाई ऑटोमेशन। हाई ऑटोमेशन का मतलब क्या है? अब हाई ऑटोमेशन यूज होता है टैक्सीज के अंदर। जो ऑटोमेटिक जो टैक्सी होती हैं, तो वो क्या होती है? उसके अंदर कोई भी ड्राइवर नहीं होता, तो वो रिमोट ऑटोमेटिक होती हैं बिल्कुल। उनमें अंदर क्या होता है? उसके अंदर हम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसको हम बताते हैं कि हमने यहाँ से उस पॉइंट पे जाना है। माने कि दो पॉइंट के दरम्यान जो है वो सफर करके देगा कि कहाँ से आपको लोकेशन बतानी है आपने, कि आपने इस लोकेशन से उस लोकेशन तक जाना है। तो वहाँ पर यूज होता है हाई ऑटोमेशन यूज होती है। वो लेवल कौन सा इसका? लेवल फोर है। तो वो यूज होता है टैक्सीज के अंदर। सिर्फ दो पॉइंट के दरम्यान तक वो बता सकता है कि आपको यहाँ से लेकर वहाँ जाना है, तो सेफली आपको वहाँ तक पहुँचा सकता है। तो ये काम है इसका, लेवल फोर के अंदर यूज होता है। और आखिरी जो लेवल इसका आता है, माने लेवल नंबर फाइव। लेवल फाइव जो है ये लेवल वो लेवल है जहाँ पर कार आपकी बिल्कुल मुकम्मल तौर पर किस में मोड में आ जाती है? ऑटोनोमस कार बन जाती है। मतलब इसका मतलब ये है कि यहाँ पर किसी भी ड्राइवर की नीड नहीं होती, नो नीड ऑफ ड्राइवर। यहाँ पर कार खुद ब खुद कंट्रोल करेगी, और खुद ब खुद तमाम इन क्रिटिकल सिस्टम से मिलकर बनी है। आखिरी में लेवल सिक्स जो है, सिक्स नंबर लेवल है, लेवल फाइव कहते हैं इसको।
لیکن اس میں کوئی بھی کسی کی نیڈ نہیں ہوتی کسی بھی ڈرائیور کی، یہاں پر کار مکمل طور پر آٹونومس ہو جاتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اب یہ کس طرح ورک کرتی ہے؟ یہ جو آٹونومس ہو گئی ہے تو اس کے اندر کون سا سسٹم ہے کہ اس کو چلاتا ہے، کون اس کو مینٹین کرتا ہے؟ تو اس کے لیے ایک سسٹم ہوتا ہے اے ڈی اے سسٹم کی فل فارم بتا دیتا ہوں۔ اے ڈی اے ایس سسٹم، اے ڈی اے کا مطلب ہوتا ہے ایڈوانس ڈرائیونگ اسسٹنس سسٹم۔ ایڈوانس ڈرائیونگ اسسٹنس سسٹم وہ سسٹم ہے جو کہ 5 لیول کے اندر موجود ہوتا ہے، مطلب کہ وہ اس کار کے اندر موجود ہوتا ہے جو کمپلیٹلی کس میں آٹونومس کار ہو چکی ہے، کمپلیٹ آٹونومس کار ہو چکی ہے، اس کے اندر سسٹم آتا ہے اے ڈی اے سسٹم۔ اب اس کے کس طرح یہ ورک کرتا ہے؟ تو اس کے اندر بہت سارے سینسر موجود ہوتے ہیں۔ سینسر کیا کرتے ہیں؟ جو ہمارے اراؤنڈ ہے انوائرمنٹ کے اندر، وہ سب ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں، ان کا تمام ڈیٹا کلیکٹ کر کر ان کی جو سائڈ کے اندر جو بھی وہیکلس لگی ہوئی ہیں، وہیکل موو کر رہی ہیں، تو ان سب کا ڈیٹا کلیکٹ کرتی ہے کہ ان کی اسپیڈ کیسی ہے، ان کی اسپیڈ کس طرح ہے، ان کے درمیان میں فرق کتنا ہے، تو اس کی بنیاد پر یہ کیا کرتی ہے؟ موو کرتی ہے انوائرمنٹ کو دیکھ کر۔ جیسے کہ اگر کوئی سائن بورڈ آیا تھے تو سائن بورڈ کو بھی پہچانتے ہیں، اس کے اندر ٹیکنالوجی موجود ہوتی ہے، ایک سسٹم پایا جاتا ہے تو سائن بورڈ کو بھی پڑھتا ہے، اس کو بھی کنٹرول میں رکھتے ہیں اپنے، اس کے حساب سے گاڑی کو کیا کرتے ہیں؟ موو کرتے ہیں۔ انوائرمنٹ کی جتنی بھی جو آ جائے چیزیں سب کو یہ کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے اس کو اسکین کرتے ہیں، اسکین کرنے کے بعد یہ اس کو ڈیٹا کو پروسیس کرتے ہیں، پروسیس کرنے کے بعد اس پر جا کے کیا کرتے ہیں؟ ایک کرتے ہیں، رسپانس کرتے ہیں۔ اگر کوئی اچانک سے جیسے کہ پارکنگ کرتے ہیں نا، تو پارکنگ کے اندر بھی بیسیکلی آٹومیٹک پارکنگ بھی ہوتی ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے کہ اس کو جیسے ہم بٹن کو کلک کریں گے آٹومیٹک کا، تو وہ خود بخود اس پیچھے کی طرف پیچھے کیمرے لگے ہوتے ہیں، اس کے اندر سونار موجود ہوتے ہیں، بہت سارے اس کے اندر موجود ہوتے ہیں، سونار ہوتے ہیں، ریڈار ہوتے ہیں، لیڈار موجود ہوتے ہیں۔ لیڈر جو ہیں وہ اس کے اندر ورک کر رہے ہوتے ہیں، ایسا آئی کے طور پر کام کر رہے ہوتے ہیں، کیمرہ کہتے ہیں نا ہمیں، وہ لیڈر ورک کر رہے ہوتے ہیں اور 360 کا ویو دیتے ہیں، کمپلیٹ 360 ویو دیتے ہیں۔ 360 کا مطلب کیا ہوا؟ چاروں طرف ہم دیکھ سکتے ہیں، وہ لیڈار کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ ہم نے پیچھے کی طرف پارکنگ کرتے ہوئے ہمیں صحیح سے نظر نہیں آ رہا تو ہم اس کو کلک کریں گے تو خود بخود وہ پارک کر کے دے دے گا آپ کو، کیونکہ وہ انوائرمنٹ کو کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے اسکین کر کر اس کی جگہ کو اسکین کرتا ہے، کتنی جگہ ہے اس میں، کیا یہ پارک ہو سکتی ہے یا نہیں، تو ہو سکتی ہے تو بالکل وہ پارک کر کے دے گا۔ اسی طرح یہ اسپیڈ کو کنٹرول بھی کرتا ہے، جیسے کہ اگر کوئی اونچائی سے اگر گاڑی کو نیچے کی طرف لے کر آتے ہیں تو اس کے اندر بہت مشکلات ہوتی ہیں کہ اچانک سے ڈرائیور جو ہے وہ نیچے نہیں لا سکتا، بہت مشکل ہوگی، تو وہاں پر بھی ایک سسٹم ہوتا ہے، اگر ہم اس کو اوکے کرتے ہیں تو وہ بالکل خود بخود آٹومیٹکلی وہ وہاں سے نیچے کی طرف بالکل ایزیلی آ جائے گی۔ تو یہ بہت ہی ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے۔ جیسے کہ ہم ایگزامپل بھی اس کی ہے، ٹیسلا نام سنا ہے سب نے، ٹیسلا جو ہے وہ اسی کی ایک آٹومیٹک کار ہے۔ یہ سنا ہے کہ ٹیسلا کے اندر جو لیول پایا جاتا ہے وہ سیکنڈ لیول پایا جاتا ہے، سیکنڈ لیول پر کام کرتی ہے ٹیسلا، سیکنڈ لیول اس کے اندر موجود ہوتا ہے، اور اس کے اندر آٹو پائلٹ موجود ہوتا ہے ٹیسلا کے اندر، جو اس کو بالکل کیا نام ہے پورے سسٹم کو مینٹین کرتا ہے۔ اور ٹیسلا کے اندر ایک چپ بھی موجود ہوتی ہے، چپ جو کہ ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے جو پورے اس کو کیا کرتا ہے؟ کنٹرول کرتا ہے، جس طرح کے کمپیوٹر ہوتے ہیں، کمپیوٹر کے اندر بھی ایک ڈیٹا پروسیس کرنے والا ایک سسٹم ہوتا ہے، وہ پورا اس کو کمپیوٹر کو مینٹین کرتا ہے۔ اسی طرح ٹیسلا کار ہے تو اس کے اندر بھی ایک چپ ہوتی ہے جو کہ پوری کار کو کنٹرول کرتی ہے، پوری کار کو آٹومیٹک سسٹم لاتی ہے۔ اس چپ کا نام ہے PX2، یہ اس چپ کا نام ہے جو کہ ٹیسلا کار کے اندر موجود ہوتی ہے، جو کہ پوری اس کو کنٹرول کرتی ہے، جو آٹومیٹک سسٹم۔ لیکن اس کے اندر جو لیول پایا جاتا ہے کون سا لیول ہے؟ لیول 2 پایا جاتا ہے، اور اس کا جو CEO ہے وہ ایلن مسک ہی ہے۔